वेलकम बैक स्टूडेंट्स। कंप्यूटर 9th क्लास न्यू SLO बेस सिलेबस के मुताबिक गैस आप लोगों के लिए तैयार किया गया है। लेकिन उससे पहले उम्मीद है आप लोगों के पिछले पेपर्स यकीनन बहुत ज़बरदस्त हुए होंगे। उसके हवाले से अब आपसे जो सबसे अहम बात है वो शेयर की जा रही है कि ये कोर्स जैसा कि पहले भी बताया गया SLO बेस है। SLO बेस का मतलब है कि उस टॉपिक से रिलेवेंट कोई भी सवाल जैसे मर्ज़ी घुमा फिरा के वो बना सकते हैं। इसलिए जो इस SLO से जुड़ी हुई बुक्स हैं सब के हवाले से टॉपिक्स, क्वेश्चंस, आइडियल क्वेश्चंस, एग्जाम्पल क्वेश्चंस डाले हुए हैं सो डैट आप लोगों को तैयारी करते हुए मुश्किल ना हो। थोड़ी सी वीडियो लंबी 7-8 मिनट की हो सकती है, लेकिन उसकी वजह यह है कि इस SLO बेस से मौजूद सब बुक्स को कोशिश किया टच किया जाए। इसमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है रिस्पॉन्सिबल और इररिस्पॉन्सिबल सॉफ्टवेयर यूज़। इसमें आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि व्हाट आर द इररिस्पॉन्सिबल यूजेस ऑफ सॉफ्टवेयर, उसको आपने एग्जाम्पलीफाई करने हैं बच्चे। और दूसरा है व्हाट आर द मेजर्स टू कीप्स हार्डवेयर सेफ, उसकी एग्जांपल से आपने ज़रूर बताना है। दूसरा क्लाउड कंप्यूटिंग और डाटा लर्निंग है, उसमें सवाल हो सकता है डिफरेंस बिटवीन पब्लिक क्लाउड एंड प्राइवेट क्लाउड या डिफरेंशिएट बिटवीन सुपरवाइज्ड एंड अनसुपरवाइज्ड लर्निंग। इन दोनों के दरमियान आपने डिफरेंस देना है, लेकिन अगेन बात है विद एग्जांपल्स, विद कोई फॉर्मेट आपने बताना है जैसे कि टॉपिक्स में पढ़ाया गया आपको क्लास में। अगला टॉपिक है HTML और CSS। इसके हवाले से बहुत ज़्यादा अहम टॉपिक है, बहुत ज़्यादा अहम है क्योंकि ये बिल्कुल बुनियाद है आपके इस 9th के कंप्यूटर की। इसमें 5 टैग्स आपने बताने हैं, एक ये एग्जांपल पूछ जाते हैं और ये बहुत ज़्यादा अहम है। टैग्स यकीनन आपने तैयार किए होंगे HTML के कोई से 5 टैग्स 4 टैग्स जो आपसे पूछ सकते हैं। दूसरा CSS बताने हैं और CSS की जो आपने टाइप्स पढ़ी हुई है वो आपने एक्सप्लेन करनी है या एटलीस्ट आपको तैयार होनी चाहिए, उनके दरमियान डिफरेंस भी दे सकता है। अब ये क्वेश्चंस आपको साथ साथ इसलिए बताए जा रहे हैं ताकि आपको आइडिया हो कि क्या सवाल हो सकते हैं। नेक्स्ट है वेब डेवलपमेंट विद HTML। इसके हवाले से बिल्कुल बुनियादी कोड जैसे राइट अ कोड टू क्रिएट अ टेबल ऑफ स्टूडेंट रिजल्ट कार्ड्स इन HTML, वो कोड वो प्रोग्राम आपने लिखना है। इसी तरह एक और हो सकता है कि हे जैक मैसेज डिस्प्ले करने के लिए आप प्रोग्राम लिखें। तो ये 2 एग्जांपल हैं, इस तरह के कुछ भी बेटा आपसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है डाटा कम्युनिकेशन स्टैंडर्ड्स एंड पैकेट स्विचिंग। ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा अहम है। इसमें 1-2 आइडिया के लिए सवाल डाले गए हैं। अगेन बता रहा हूँ बेटा, ये सवाल नहीं, इनका कॉन्सेप्ट तैयार करने हैं। ये सवाल सिर्फ एग्जांपल के लिए डाले गए हैं। जैसे व्हाट आर द डाटा कम्युनिकेशन स्टैंडर्ड्स, उनके बारे में वो एक्सप्लेन करवाएगा कि उनके बताएं, या उनके कोई यूजेज आपसे पूछ लेगा कि उसको किस बेस पे बनाया गया है। नेक्स्ट है पैकेट स्विचिंग। पैकेट स्विचिंग को डिटेल में पूछेगा यकीनन, क्योंकि ये इसके हवाले से MCQs है, शॉर्ट क्वेश्चन यकीनन बहुत अहम है। नेक्स्ट नेटवर्क टोपोलॉजीज़ एंड मेमोरी टाइप्स, यकीनन तमाम 9th क्लास ने नेटवर्क टोपोलॉजीज़ को स्किप नहीं किया होगा। इसमें लिमिटेशंस ऑफ रिंग टोपोलॉजी ख़ास तौर पे बहुत अहम है, और करैक्टरिस्टिक्स ऑफ मैश टोपोलॉजीज़, क्योंकि ये 2 टोपोलॉजीज़ रिंग और मैश बहुत ज़्यादा अहम है। नेक्स्ट आपके पास कॉन्सेप्ट CPU और मेमोरी के हवाले से है कि मेमोरी और CPU कॉन्सेप्ट्स यकीनन आप लोगों को ये बहुत ज़्यादा तैयार होंगे, इनको फिर रिवाइज़ कर लें, प्रिपेयर कर लें, एक डिफरेंस आएगा। और ये बहुत ज़्यादा अहम सवाल है बच्चों के वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल मेमोरी में क्या डिफरेंस है। इसके हवाले से आपकी बुक में अगर आप इस टॉपिक पे जाएं तो बड़ा बहुत ज़बरदस्त एक्सप्लेन किया हुआ है। ये दोनों बुक्स में मौजूद हैं, कैंटा भी है या नेशनल बुक फाउंडेशन में भी मौजूद है। टॉपिक्स इन दोनों के लिहाज से एक गैस बताया जा रहा है। नेक्स्ट है पाइपलाइनिंग, जो CPU में एक सेटअप है कि कॉन्सेप्ट है CPU का कि व्हाट इज़ द पाइपलाइनिंग इन CPU, ये एक्सप्लेन करना है। फिर डाटा पाथ और इंस्ट्रक्शन साइकिल के हवाले से कि डाटा पैक क्या होते हैं, डाटा पाथ क्या होते हैं, या इंस्ट्रक्शन साइकिल के बारे में आप क्या जानते हैं, एक्सप्लेन करें। और आगे IPO फॉर परसेंटेज कैलकुलेशन, बहुत ज़्यादा अहम सवाल, जिसमें वो आपसे एक IPO दे सकता है कि आप परसेंटेज ऑफ 3 एग्ज़ाम स्कोर्स, किसी स्टूडेंट्स के 3 एग्ज़ाम्स के जो स्कोर हैं उसका एक IPO बनाएं। ये आपको तैयार होना चाहिए। फ़्लो चार्ट्स बेटा, फ़्लो चार्ट्स को बार बार प्रैक्टिस करें, वो बिल्कुल मैथ्स की तरह है कि आप एक बार दिमाग में डालने तो आ जाए, ऐसा नहीं हो सकता। फ़्लो चार्ट ख़ास तौर पे 1-2 सवाल एग्जांपल के तौर पे यहाँ डाले गए हैं, जिसमें फ़्लो चार्ट फॉर प्रिंटिंग नंबर्स फ्रॉम इवन नंबर्स फ्रॉम 1 to 99, इनके दरमियान जो नंबर है, या एल्गोरिदम आपसे पूछा जा सकता है कि सेम सिनेरियो ही नहीं, इवन नंबर्स 1 से 99 का आप एल्गोरिदम लिखें या फ़्लो चार्ट लिखें। नेक्स्ट बिग डाटा और डाटा सेट्स को कैसे आप एक्सप्लेन करेंगे, क्या जानते हैं, जैसे डिफरेंस बताएं बिग डाटा का, डाटा सेट्स और डाटा बेसिस इन दोनों में, या बिग डाटा को एक्सप्लेन करें कि ये होता क्या है। तो ये दोनों टॉपिक्स भी यकीनन बहुत अहम है, क्योंकि डाटा साइंस ही आपके इस
کورس کا کانسیپٹ ہے کہ آپ کو ماڈرن ٹیکنالوجی کے مطابق لے کے آیا جا رہا ہے اور اسی لیے اسے تھوڑا مشکل بنایا جائے. اب لانگ کوسچنس پہ آتے ہیں. لانگ کوسچنس کے ٹاپک کوشش کیے گئے ہیں اسپیسیفائی کیے جائیں, لیکن اگین بتا رہا ہوں کانسیپٹس یہی ہیں. سوال انہیں سے انشاءاللہ آئے گا بچوں, لیکن سیدھا نہیں آئے گا. اب اس کے حوالے سے ٹائپس آف ڈیٹا کلیکشن, جیسے پہلے شارٹ کے لیے بتایا, لیکن یہاں پہ ایکسپلین دا ٹائپس آف ڈیٹا, لسٹ دا پرائمری ڈیٹا کلیکشن میتھڈز, ان کو تیار کرنا ہے. میتھڈز آپ کی بک میں بہت ڈیٹیل میں ایکسپلین کیے گئے ہیں. نیکسٹ ہے کلائنٹ سرور یا پیئر ٹو پیئر آرکیٹیکچرز. یہ آرکیٹیکچرز آپ نے ضرور تیار کرنا ہے. ایک تو ان کے درمیان ڈفرینس ضرور آنا چاہیے, بالکل کلیئر ہو کہ کانسیپٹ کیا ہے. اور نیکسٹ ہے کہ ان کے کمپوننٹس جو ہے ڈیٹا کمیونیکیشن کے وہ کیا ہیں. یہ اہم سوال ہیں لانگ کوسچنس کے لیے. اگلا ہے موڈز آف ڈیٹا کمیونیکیشن میں کیا موڈز ہیں ڈیٹا کمیونیکیشن کے, یا فلو چارٹس ایک بنائے کہ جس میں جو 3 ان ایکول نمبرز ہوں لیکن لارجسٹ ہو ان کے درمیان. یہ ایک ایگزامپل کے طور پہ سوال ڈالا گیا ہے کہ ایک فلو چارٹ سے ڈیٹا کمیونیکیشن کو ایکسپلین کرو. اہم سوال ہے بچوں الگوریدم اور فلو چارٹس کا ہی پاس فیل کے حوالے سے. جو اسٹوڈنٹس کا آپ سے فلو چارٹ بنوایا جاتا ہے اس کے ان پٹ مارکس اور پرنٹس میسج آئیں اور اس کے بعد پاس فیل 40% پہ ڈیپینڈ ہو. نیکسٹ آپ کے پاس ہے کریٹ اے ویب پیج ان HTML. اب اس کا لانگ کوسچن ہے HTML کے لیے کہ سوٹیبل ہیڈنگ اور پیراگرافس کے ساتھ آپ اپنے ایک فیوریٹ ہابی یا ریلیٹڈ امیج اور ایک پورا اس کے حوالے سے HTML ویب پیج ڈیولپ کریں. اور دوسرا آپ کے پاس فلو چارٹ الگوریتھم کس کے لیے, پازیٹیو 0 یا نیگیٹو چیک کے لیے آپ نے کرنا ہے. مثال کے طور پہ جیسے کوسچن دیا گیا ہے کہ ایک فلو چارٹ بنائیں جس میں وہ نمبر ریڈ کرے اور پرنٹ کرے کہ نمبر پازیٹیو ہے, نیگیٹو ہے یا نمبر 0 ہے. اب اس کو ڈیٹیکٹ کروانا ہے, وہ الگوریتھم آپ نے لکھ کے فلو چارٹ لکھ کے دینا ہے جس میں وہ ڈیٹیکٹ کرے گا نمبر پازیٹیو, نیگیٹو یا 0 ہے. نیکسٹ بگ ڈیٹا سے ایک سوال اپلیکیشن کے حوالے سے کہ اس کا اپلیکیشن ہیلتھ کیئر اور مینوفیکچرنگ میں کیا ہے. یہ بہت زیادہ اہم سوال ہے. ایک ہی آئیڈیا کے لیے آپ کو دیا گیا ہے, اس کے اپلیکیشن بہت ساری اویلیبل ہیں. اپلیکیشنز کو تیار کرنا ہے. ڈیزائن تھنکنگ کے حوالے سے کہ ڈیزائن تھنکنگ کیسے جو ہمارے کریٹیو انوویٹو سولوشنز ہیں ان میں یوز ہوتی ہے. اور HTML آؤٹ پٹ کا ٹاپک ضرور تیار کرنا ہے. سوالات آئیڈیا کے لیے ساتھ ساتھ دیے گئے ہیں. اس سوال یا ان جیسے سوالوں کو تیار کریں کہ وٹ بی دا آؤٹ پٹ آف HTML کوڈ دیٹ چینجنگ دا ٹیکسٹ کلر ٹو ریڈ. یہ سوال ہو سکتا ہے. اور ایڈ کرے گا کہ فونٹ کو 20px سائز رکھیں. نیکسٹ وائرلیس نیٹورکس بہت زیادہ اہم ٹاپک ہے. اس میں نیٹورکس یوزفل ہیں, کوئی 2 ریزنز کے ساتھ آپ نے ایکسپلین کریں اور ان ریزنز کو ڈیٹیل میں ایکسپلین کرنا آپ نے. جاوا اسکرپٹ کوڈ آؤٹ پٹ یقیناً بہت زیادہ اہم سوال ہے لانگ کے لیے, جس میں وہ آؤٹ پٹ مانگے گا کہ ایک اسٹرنگ ہے اور ایک نمبر ہے, ان کو ایڈ کیسے کرتے ہیں اس کا آپ جاوا اسکرپٹ پروگرام لکھ کے دکھائیں. اور کمپیوٹیشنل تھنکنگ کا سوال اہم ہے کہ کمپیوٹیشنل تھنکنگ کا کمپیوٹر سائنس میں کیا رول ہے. اس کے حوالے سے آپ نے اسے ڈیٹیل میں ایکسپلین کرنا ہے. نیکسٹ آپ کے پاس اسٹوریج ڈیوائسز کا کمپیریزن ہے کہ اسٹوریج ڈیوائسز کو اسٹوریج کیپیسٹی اور سپیڈ کے لحاظ سے کمپیئر کریں. ریم روم دونوں کا بتانا ہے. اسٹوریج کون سی اسٹوریج کے لحاظ سے لانگ ٹرم کے لحاظ سے بہتر ہے, کون سی سپیڈ کے لحاظ سے بہتر ہے. آپریٹنگ سسٹم اور ڈیزائن تھنکنگ میں ہے کہ آپریٹنگ سسٹم ایک اہم سافٹ ویئر ہے کہ اس کی 2 پوائنٹس سے اسے ڈیٹیل میں ایکسپلین کریں. اور ڈیزائن تھنکنگ کا کنٹریبیوشن کیا ہے کہ وہ انوویٹو سولوشن میں کیا رول پلے کرتی ہے. AI ان ایجوکیشن, اس کا سوال بہت زیادہ چانسز ہے اس بار کیونکہ ڈیٹیلز نئی ایڈ کی گئی ہیں کہ AI بینیفٹ ان ایجوکیشن میں کیسے آپ اسے ایکسپلین کریں کیونکہ یہ کمپیوٹر سے ریلیونٹ ہے. انٹرپرینورشپ کے کریکٹرسٹکس آپ نے بتانے ہیں. یہ بھی آپ کی بک میں اینڈ کے چیپٹرز میں اویلیبل ہیں. کم سے کم 2-3 ضرور تیار کرنے. AI اور مشین لرننگ, یہ پورا جو ٹاپکس آخری کے چیپٹر سے لے گئے ان کے درمیان ڈفرینس آپ نے بتانا ہے کہ نیچرل اور آرٹیفیشل سسٹمز کو ایگزامپل سے بتائیں کہ AI اور مشین لرننگ کا کیا ڈفرینس ہے. اب ان کو ایگزامپل سے اگین بتا رہا ہوں بیٹا, جو بھی ٹاپک پوچھا جائے کوئی ایگزامپل فلو چارٹ پروگرام کوئی ڈیٹیل اس کی دیں گے وہ کنٹریبیوٹ ہوگا. شارٹ میں تو ٹو دا پوائنٹ لکھیں, لیکن جو لانگ ہے اس میں آپ نے بہت ڈیٹیل میں ایکسپلین کرنا ہے سو دیٹ آپ کی بات جسٹیفائیبل ہو. تھینک یو ویری مچ, بیسٹ آف لک بیٹا, اللہ حافظ.